अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। बेटा आज हम मुतालिया कुरान हकीम में से आखिरी सूरत पढ़ेंगे, सूरतुल अहकाफ। ये 9th के सिलेबस की आखिरी सूरत है, सूरतुल अहकाफ। तो आइए आज हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, सूरतुल अहकाफ के पहले रुकू में शिरक की मजम्मत में बयान किए गए कोई 5 दलाइल तहरीर करें। तो आइए उसका आंसर देखते हैं। सूरतुल अहकाफ के पहले रुकू में शिरक की मजम्मत में बयान किए गए 5 दलाइल मदरजा झैल हैं। नंबर 1, कुल अराअयतुम मा तदऊना मिन दूनिल्लाहि अरूनी माजा खलकू मिनल अर्जी। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, इनसे कह दो कि जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो मुझे दिखाओ उन्होंने जमीन में क्या पैदा किया है। यानी क्या जिस तरह अल्लाह ताला ने कायनात में जमीन और आसमान बनाए हैं ऐसे कुछ उन्होंने भी बनाया है। नंबर 2, या उनका आसमानों में कुछ हिस्सा है। अम लहुम शिरकुन फिस समावाती, या उनका कुछ आसमानों में हिस्सा है। नंबर 3 है, वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मल्ला यस्तजीबु लहू। क्या तुम उनको पुकारते हो जो तुम्हारी पुकार भी नहीं सुन सकते। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उस शख्स से ज्यादा गुमराह कौन हो सकता है जो उसको पुकारता है जो उसकी पुकार को भी नहीं सुन सकता। यानी उन माबूदों को तुम पुकारते हो, उनकी इबादत करते हो जो तुम्हारी पुकार को सुन भी नहीं सकते। नंबर 4, वइज़ा हुशिरन नासु कानू लहुम आदाअन वकानू बि इबादतिहिम काफिरीन। नंबर 4 है, वइज़ा हुशिरन नासु कानू लहुम आदान। जब क़यामत के दिन लोग इकट्ठे किए जाएंगे तो ये उनके दुश्मन होंगे। और नंबर 5, वकानू बि इबादतिहिम काफिरीन, और वो इनकी इबादत का इनकार कर देंगे। ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2, सूरतुल अहकाफ के पहले रुकू की रोशनी में मुनकरीन कुरान के 2 एतराज़ात और उनके जवाबात तहरीर करें। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। सूरतुल अहकाफ के पहले रुकू में मुनकरीन कुरान के 2 एतराज़ात और इनके जवाबात मदरजा झैल हैं। नंबर 1, वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन क़ालल्लज़ीना कफ़रू लिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम हाज़ा सिहरुम मुबीन। जब मुनकिरीन को कुरान करीम की आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं तो कहते हैं कि ये जादू है। नंबर 2, अम यक़ूलू नफ्तराहु। मुनकिरीन कुरान कहते हैं कि कुरान करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया है। तो अल्लाह ताला इन मुनकिरीन को जवाब देते हुए फरमाते हैं, कुल इन इफ्तरैतुहु फला तमलिकूना ली मिनल्लाहि शैया हुवा आलमु बिमा तुफीज़ूना फीही कफा बिही शहीदम बैननी व बैनकुम व हुवल गफूरुर रहीम। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि अगर ये कुरान करीम मैंने बनाया है तो तुम अल्लाह के सामने मेरा कुछ इख्तियार नहीं रखते। अल्लाह खूब जानता है जिन बातों में तुम मशगूल हो और वही मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह काफी है। क्वेश्चन नंबर 3 है, सूरतुल अहकाफ के दूसरे रुकू में नेक औलाद की क्या दुआ बयान की गई है और उनका क्या अंजाम जिक्र किया गया है। तो इसका आंसर देखते हैं। सूरतुल अहकाफ के दूसरे रुकू में नेक औलाद की दुआ बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसानन, कि हमने आदमी को हुक्म दिया कि अपने वालिदैन के साथ भलाई करे। हमलतहु उम्मुहु कुरहन और ज़ातुहु कुरहन, उसकी माँ ने उसको तकलीफ के साथ पेट में रखा और तकलीफ के साथ जन्म दिया। वहमलुहु व फिसालुहु सलासूना शहरन, और उसे उठाए रखा
اور پھر 30 مہینوں تک اس کا دودھ چھڑوانا، حتی اذا بلغا اشدہو، جب تک وہ اپنی جوانی کو پہنچے، وبلغا 40 سنتن، اور 40 سال کا ہو تو اسے کیا کہنا چاہیے؟ قالا، تو عرض کرے ربی اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی، کہ اے میرے رب مجھے طاقت دے کہ میں تیرا شکر ادا کروں اس نعمت پر جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر عطا فرمائی، وَأَنْ عَمَلَ صَالِحًا، اور میں نیک عمل کروں، ترضاہ، جو تجھے پسند ہو۔ اور اسے کیا کہنا چاہیے؟ کہ میں نیک اعمال کروں جو تمہیں پسند ہو۔ اور ان لوگوں کے انجام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اولئک الذین، یہ وہ لوگ ہیں، نتقبل عنہم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ، کہ اللہ نے ان کے نیک اعمال کو قبول کر لیا اور ان کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، اور ان لوگوں کا ٹھکانہ جنت ہے۔ یعنی اللہ ان کی نیکیوں کو قبول کرتے ہوئے، ان کے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں گے۔ کوسچن نمبر 4 ہے، سورۃ الاحقاف کے تیسرے رکوع کی روشنی میں جواب دیجئے کہ ہود علیہ السلام کی دعوت کا ان کی قوم نے کیا جواب دیا؟ تو آئیے اس کا آنسر دیکھتے ہیں۔ حضرت ہود علیہ السلام کی دعوت پر ان کی قوم نے جواب دیا قالوا اجیتنا لتافکنا عن آلہتنا فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ ہمارے معبودوں سے دور کر دے؟ بس جاؤ، اگر تم سچے ہو تو وہ عذاب لے آؤ جس کا تم وعدہ کرتے ہو۔ اور پھر یہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا اور اس قوم کو تباہ و برباد کر دیا۔ کوسچن نمبر 5، سورۃ الاحقاف کے آخری رکوع میں جنات نے اپنی قوم سے قرآن حکیم کا تعارف کرایا، اس کے متعلق 3 باتیں تحریر کریں۔ سورۃ الاحقاف کے آخری رکوع میں جنات نے اپنی قوم سے قرآن حکیم کا تعارف کراتے ہوئے مندرجہ ذیل 3 باتیں کی۔ وہ 3 باتیں کون سی ہیں؟ آئیے ہم دیکھتے ہیں۔ قالوا یا قومنا انا سمینا کتابا انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما بین یدیہ یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم، اے ہماری قوم، بے شک ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کی گئی، جو کہ پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور سچائی اور ہدایت کے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ نمبر 2، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، اے ہماری قوم، اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت کو قبول کر لو اور ایمان لے آؤ، تو وہ اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور تمہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے گا۔ وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت کو قبول نہیں کرے گا، فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ، تو وہ اللہ کو زمین پر عاجز نہیں کر سکتا، اور جو اللہ کو زمین پر عاجز نہیں کر سکتا وہ اللہ کا نعوذ باللہ کچھ بھی غلط نہیں کر سکتا۔ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ، اور نہ ہی اس کا اللہ کے سوا کوئی دوست ہو سکتا ہے۔ اولئک فی ضلال مبین، اور ایسے لوگ ہی واضح گمراہی میں ہیں۔ بیٹا یہ تھا ہمارا سورۃ الاحقاف کا آخری کوسچن، اور کلاس 9 کا مطالعہ قرآن حکیم کا الحمدللہ ہمارا سلیبس مکمل ہو گیا ہے۔ اب نیکسٹ میں ہم پڑھیں گے مطالعہ قرآن حکیم کا نیکسٹ پارٹ، حصہ پنجم، جو کہ کلاس 10 کے لیے ہے۔ اللہ حافظ۔